बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दो गुनाहों की सज़ा दुनिया में ही मिल जाती है। हजरत सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो 100 मरतबा सुभान अल्लाहि बिहम्दिही पढ़ता है उसके गुनाह मिटा दिए जाते हैं, अगरचे समंदर के झाग के बराबर हो। गुनाह किया है। गुनाह अपनी जात की पाकीज़गी से इनकार का नाम है। अपनी पाकीज़गी के एहसास से बड़ी और कोई नेकी नहीं है। गुनाह का मौका ना मिलना भी अल्लाह की नेमतों में से एक नेमत है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी बेकसूर मुसलमान पर इल्ज़ाम लगाना आसमान और ज़मीन से भारी गुनाह है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस वक्त मुसलमान नमाज पढ़ता है तो उसके गुनाह उसके सर पर रखे जाते हैं। जब यह सजदे में जाता है तो सारे गुनाह गिर जाते हैं। नमाजी जब नमाज से फारिग होता है तो गुनाहों से पाक और साफ हो चुका होता है। गुनाह में लज्जत ज़रूर है पर सुकून बिल्कुल भी नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुनाह वह है जो तुम्हारे दिल में खटके और नापसंद करो कि लोगों को इसका पता चले। गुनाह इंसान की रूह के लिए जख्म की तरह होते हैं। कभी कभी जख्म जानलेवा भी हो सकता है। गुनाह एक ऐसा मर्ज है जिसकी दवा इस्तिग़फ़ार है। जब मोमिन के गुनाह ज़्यादा हो जाते हैं और वो नेक अमल अंजाम न दे कि जिसकी वजह से उसके गुनाहों का कफ़ारा करार पाए तो अल्लाह ताला उसको सख्ती और परेशानियों में मुब्तला करता है ताकि वह उसके गुनाहों का कफ़ारा करार पाए। सच बोलकर किसी का दिल तोड़ दो, मगर झूठ बोलकर किसी को खुशी मत दो। सूद का 1 दिरहम जिसको आदमी जानबूझकर खाता है 36 बार जिना से ज़्यादा गुनाह रखता है। सूद के गुनाह के 70 दर्जे हैं। उनमें सबसे अदना दर्जा वह है जैसे कोई अपनी माँ से जिना करे। सबने अपनी अपनी कब्रों में जाना है। दूसरे के गुनाहों को शोर मचाकर अपने अमाल का वजन बढ़ाने से बेहतर है हम अपनी ज़बान के डायबिटीज की तरह तवज्जो दें। तन्हाई में गुनाह से बचो क्योंकि उसका गवाह अल्लाह ताला खुद है। अल्लाह ताला फरमाता है, अगर तुम इन बड़े गुनाहों से बचोगे जिसे तुमने मना किया गया है तो हम तुम्हारे छोटे गुनाह माफ़ कर दें और मैं इज्जत के मकाम में दाखिल करेंगे। हमें शरीयत ने गुनाह से नफ़रत करने का हुक्म दिया है, गुनहगार से नहीं। हमें गुनहगार को ख़त्म नहीं करना बल्कि उसका गुनाह से नेकी की तरफ लाना है। अगर तुम लोगों के कसूर माफ़ नहीं करोगे तो अल्लाह पाक भी आपके कसूर माफ़ नहीं करेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 2 गुनाहों की सज़ा दुनिया में ही मिल जाती है, जिना और वालिदैन की नाफरमानी। जब गुनाहों के काम में दिल लगना शुरू हो जाए तो यह इस बात की दलील है कि तुम्हारा रब तुमसे नाराज़ है। कोई भी गुनाह अल्लाह की रहमत से बड़ा नहीं, मगर जिसको पछतावा हो जाए। सबसे अच्छी हिजरत गुनाहों से नेकी की तरफ सफ़र करना है, क्योंकि अल्लाह जानता है आप दुनियादारी और नफ्स के जंग करके यहाँ तक पहुँचे हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सिद्क दिल और एतकाद के साथ रमज़ान में क़याम करे यानी तरावी पढ़े तो इसके पिछले गुनाह बख्श दिए जाते हैं। अगर नमाज पढ़ने से तुम गुनाह और बुरे काम से बाज आ जाओ तो समझ लो कि तुम्हारी नमाज कबूल हो रही है। कायनात का सबसे पहला गुनाह था ना शिर्क था और ना कुफ्र, बल्कि पहला गुनाह था कि मैं इससे बेहतर हूँ। गुनाह का आगाज मकड़ी के जाले की तरह नाजुक होता है, लेकिन अंजाम जहाज के रस्से की तरह मजबूत और नाकाबिले शिकस्त होता है। जब भी गलती का एहसास और फ़ौरन माफ़ी मांग लिया करो, क्योंकि ज़िंदगी दोबारा नहीं मिलती।
محبت کرنا گناہ نہیں ہے، محبت میں بہک جانا گناہ ہے۔ کہتے ہیں کہ محبت میں سب جائز ہے، غلط کہتے ہیں۔ محبت وہ جائز ہے جس میں پاکیزگی ہو۔ انسان کے اندرونی توازن بے وزنی پیدا ہو جاتی ہے جب اس کے اندر عزت نفس کی کمی واقعی ہو جاتی ہے، اللہ سے بیگانگی کی پیدا ہوتی ہے، علیحدگی پیدا ہوتی ہے تو وہ گناہ کا شکار ہو جاتا ہے۔ مرد بھی گناہ کرتے ہیں، وہ بھی جہنم میں جائیں گے، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورتیں زیادہ جہنم میں جائیں گی کیونکہ عورتیں زیادہ گناہ کرتی ہے۔ کہتے ہیں کہ یہ گناہ صغیرہ ہے، تو جانتا ہی نہیں اے غافل، کر کر کے صغیرہ تو پار کر چکا ہے گناہ کبیرہ۔ ہم ایک بڑی غلطی تب کرتے ہیں جب ہم کوئی بھی غلطی یہ سوچ کر کرتے ہیں کہ ہمیں روکنے والے موجود ہیں، وہ ہمیں آ کر روکیں گے تو ہم رک جائیں گے۔ فنا کرو اپنی زندگی کو راہ جنون میں اے جوان، تب کرے گا عبادت جب گناہ کرنے کی طاقت نہ ہوگی۔ کسی کا مسلسل صبر آزمانا بھی گناہ ہے۔ نڈر بن کر رغبت کے ساتھ آنکھوں کو پھاڑ پھاڑ کر گناہ کے کاموں کی طرف دیکھنے والے جلد ہی پتہ چل جائے گا کہ ڈر کے مارے آنکھوں کا پھٹنا کیا ہوتا ہے۔ مت کیا کر اتنے گناہ، توبہ کی آس میں اے انسان، بے اعتبار سی موت ہے، نہ جانے کب آ جائے۔ گناہ سب سے ہو جاتے ہیں، غلطیاں کرتے ہیں، پر گناہ کرنے کے بعد اللہ سے اس گناہ کی معافی مانگنا قسمت والوں کو نصیب ہوتی ہے۔ اگر آپ سے کوئی گناہ ہو جائے تو جتنی جلدی ہو سکے اللہ سے معافی مانگ لو۔ اللہ پاک بے حد رحیم ہے اور معاف کرنے والا ہے۔ یا آپ کے گناہ عرض سے فرض تک بھی کیوں نہ ہو، اللہ انہیں بھی ایک آنسوؤں کے بدلے معاف کر دے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو گناہ کرے پھر اچھی طرح وضو کر کے 2 رکعت نماز ادا کرے تو اللہ تعالیٰ اسے اس کے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ ماہ رمضان میں روزانہ افطار کے وقت 10 لاکھ ایسے گناہ گاروں کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے جن پر گناہوں کی وجہ سے جہنم واجب ہو چکی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آگ سوکھی لکڑیوں کو اتنی تیزی سے نہیں جلاتی جتنی تیزی سے غیبت بندے کی نیکیاں ختم کر دیتی ہے۔ توبہ نہایت نفیس شے ہے، کتنا ہی بڑا گناہ کیوں نہ ہو، اگر اس نے توبہ کر لی جائے تو اللہ تعالیٰ اپنا حق معاف فرما دیتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر شادی سے رہنے سے منع فرمایا ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے، چور جس وقت چوری کرتا ہے مومن نہیں رہتا۔ اللہ کے ساتھ ہر کسی کو شریک نہ کرنا، کیونکہ شرک سب سے بڑا گناہ ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو چوری کا مال خریدے اور اسے معلوم ہو کہ وہ چوری کا ہے تو اس کی برائی اور گناہ میں شریک تھے۔ نکاح کر کے ساتھ لے جانے والا کالا ہی صحیح، لیکن گناہ کر کے چھوڑ جانے والے خوبصورت محبوب سے لاکھ گنا زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمانوں کو جو تکلیف اور رنج، ملال اور اذیت و غم پہنچے، یہاں تک کہ اس کے پیروں میں کوئی کانٹا بھی چبھ گئے تو اللہ پاک اس کے سبب اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ گناہ پر ندامت گناہوں کو مٹا دیتی ہے، نیکی پر غرور نیکی کو تباہ کر دیتی ہے۔ داڑھی منڈانا کبیرہ گناہ ہے اور اس کا مذاق اڑانا کفر ہے۔ جھوٹ سے بچو، اس لیے کہ جھوٹ گناہ تک لے جاتا ہے اور گناہ جہنم تک لے جاتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ ایک فرض نماز اگلی فرض نماز تک کے درمیان کے گناہوں کے لیے کفارہ ہے۔